पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर जनूबी पंजाब से ताल्लुक रखने वाले सियासतदानों के नुकूश बहुत गहरे हैं। इस इलाके से वज़राए आज़म, वज़राए आला, गवर्नर्स और सदर मुमलकत तक के ओहदेदारों का ताल्लुक रहा है। तकरीबन एक दहाई से जनूबी पंजाब को सूबा बनाने की आवाजें उठने लगी हैं और इनकी गूंज पार्लियामेंट में भी सुनी जाती रही है। जनूबी पंजाब को अलग सूबा बनाने का वादा भी किया गया, लेकिन अभी तक जनूबी पंजाब अलग सूबा नहीं बन सका। बुनियादी मकसद ये है कि इस इलाके का जो दरीना मुतालबा है एक अलहदा सूबे का, वो पाया तकमील को पहुंचे। टॉक शोज पाकिस्तान जनूबी पंजाब की सियासी तारीख और सूबे की सियासत के हवाले से मुमताज दानिश्वर और सहाफ़ी हैदर जावेद सैयद के साथ सिलसिलावार गुफ्तगू की तीसरी किस्त पेश कर रहा है। पीपल्स पार्टी हो या तहरीक इंसाफ हो या मुस्लिम लीग नून हो, ये तीन बड़ी जमातें जो हैं, अगर इन्होंने सराइकी सूबे पर बात करनी है तो इनको कॉम्परसों से बात करनी पड़ेगी। हम क्या चाहते हैं? मैं नहीं समझता कि कॉम्परस जो हैं वो इंतखाबी अमल में इन्हें हराने या जितवाने की पोजीशन में हों, लेकिन हो भी सकता है। जितने धोखे सराइकी बसेब के लोगों के साथ हुए हैं, और ये ताज़ा धोखा हुआ है। हमें कहा गया था कि 100 दिनों में हम आपको रोड मैप देंगे, और तकरीबन 2 साल बाद हमें एक रूरल लंगड़ा सेक्रेटरीट जो है ना वो दिया गया था। तो ये बहुत बड़ा ब्लंडर है हमारे लिए। कहाँ 100 दिन और कहाँ मतलब है कि 700 दिनों के बाद मतलब है कि आप हमें वो मतलब है कि लूला लंगड़ा सेक्रेटरीट दे रहे हैं, तो 600 दिनों को तो कोई हिसाब ही नहीं आप दे रहे। ठीक है, अब आप कह रहे हैं कि हम वो बिल लाए थे। बिल आप उस वक्त लाए जब अदम एतमाद आ चुका था। अदम एतमाद आने के बाद आपके बिल की क्या अखलाकी हैसियत थी? तो पीपल्स पार्टी ही एक वाहिद पार्टी बनेगी नेशनल पार्टियों में से, जो फिक्री तौर पर, नज़रियाती तौर पर सराइकी कौम परस्तों के नज़दीक होगी। इसीलिए कि पीपल्स पार्टी की क़यादत ज़मीन से जुड़ी हुई क़यादत है। गलतियाँ सियासी तौर पर सब करते हैं, मुमकिन उनसे भी हुई हों। हम इस वक्त उनकी गलतियों और खूबियों का चूँकि तज्जिया नहीं कर रहे, उस पर हम बात नहीं करते, लेकिन कहने का मतलब ये है कि पीपल पार्टी की क़यादत ज़मीन से जुड़ी हुई क़यादत है। पीपल पार्टी सराइकियों के मसले को जितना बेहतर अंदाज में समझ सकती है, इतना शायद दूसरे दोस्त नहीं समझ सकते। तो ये एक हकीकत है कि अगले इलेक्शन में सराइकी मसला शायद सेकंड नंबर पर चला जाए। अब ये कौम परस्तों पर डिपेंड करता है कि वो दूसरे नंबर पर गए हुए मसले को पहले नंबर पर कैसे लाते हैं। ये उनका इम्तिहान है। इस इम्तिहान में वो सिर्फ इस सूरत में कामयाब हो सकते हैं कि वो एक अलायंस बनाएं। 2018 की तरह 2 अलायंस ना बना लें। एक दूसरे की नाराज़गी में एक दूसरे को बर्दाश्त करना सीखें। अगर वो एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं करेंगे तो उनके साथ यही होगा जो हमेशा से होता चला आया है। तो पीपल्स पार्टी को भी समझना होगा कि असल फरीक सराइकी बसेब है। पीपल्स पार्टी के दोस्तों को भी समझना होगा कि असल फरीक जो है ना वो सराइकी अवाम है। सराइकी अवाम के साथ बैठ के बात होनी चाहिए कि वो क्या चाहते हैं, वो क्या वाकई 3 डिवीज़नों के सूबे पर रजामंद है। तो मेरा ये ख्याल है कि अब स्टैब्लिशमेंट मैटर नहीं करेगी, ये मेरी राय है। उसकी वजह यह है कि हर चीज़ खाली है, ख़जाना खाली है, पेट खाली है। आपने पिछली चंद तनख्वाहें दी हैं उस पैसों में से जो आपने कर्जा लिया था IMF से। ये बात स्टैब्लिशमेंट को भी पता है। स्टैब्लिशमेंट जमहूरी अमल को हमेशा उस वक्त रास्ता देती है जब उसको ये पता हो कि हर चीज़ खाली है। जब हर चीज़ भर जाती है तो फिर वो अपने मुंतखब करदा लोगों को ला के बिठा देती है। इमरान खान को लाए थे कि 200 अरब डॉलर लेकर आएगा, उनसे भाई साहब से 200 अरब रुपए भी नहीं आए। जिन हालात पे पाकिस्तान पहुंच चुका है, इन हालात में अगले इलेक्शन में जो नारे होंगे, एक तरफ तहरीक इंसाफ खड़ी होगी जो कहेगी हमारे खिलाफ अमेरिका ने साजिश की है, दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ के मुखालफिन खड़े होंगे, वो सीट एडजस्टमेंट के नाम पे खड़े हों या अलग-अलग खड़े हों, वो भी ये कहेंगे कि ये बात गलत है। क्योंकि ये भाई साहब तो जब अमेरिका से आए थे कहते थे मैं दूसरा वर्ल्ड कप जीत के आया हूँ, अमेरिका ने इसके खिलाफ साजिश नहीं की, बल्कि साजिश तो पाकिस्तान के खिलाफ हुई है जिसका जमहूरी निज़ाम कमज़ोर हुआ, जिसकी समाजी इक़दार पर पानी फिर गया, जिसके अखलाकी रवैयों पर पानी फिर गया, जिसके सियासी अमल की ऐसी तैसी फिर गई, साजिश पाकिस्तान के खिलाफ हुआ है। तो ऐसे में सराइकी कौम परस्त या सराइकी सूबे के हामी दोस्त, कौम परस्त भी और गैर कौम परस्त भी, दोनों अपनी बात कैसे लोगों के सामने रख सकेंगे, ये उनका कमाल फ़न है। उनके सियासी फ़न का इम्तिहान होगा ये इलेक्शन कि वो इस इलेक्शन में, इस बड़ी लड़ाई में अपना मसला ज़ाया ना होने दें। कौम परस्तों को इस मसले को उजागर करने के लिए सबसे पहला काम तो ये करना चाहिए कि मैं तो हमेशा उनसे हाथ बांध के दरख्वास्त करता हूँ कि ये जो आपने 40-45 जमातें बना रखी हैं, कोशिश करें इनको 4-5 के दर्जे में ले आएँ। एक दूसरे को बर्दाश्त करें, जो जिसके नज़रियात के करीब है उसके करीब। 40-45 जमातें होने को बुराई नहीं है, लेकिन जब आपके पास अफरादी कुव्वत ही नहीं है, इतनी स्ट्रीट पॉलिटिक्स की पावर नहीं है आपके पास, फिर आप कोशिश करें कि कम से कम जमातें हो जाएँ और वो फिर एक नुक्ते पर इकट्ठी भी हो जाएँ। बर्दाश्त करें एक दूसरे को। हर आदमी फिर इत्तेहाद का चेयरमैन बनने की ख्वाहिश ना करे,
قربانی دینا صوبے کے لیے، کیونکہ صوبے کے لیے ہم جدوجہد کر رہے ہیں نا، اپنی ذات کی خود ستائی کے لیے جدوجہد نہیں کر رہے. تو قربانی دیں، ایک الائنس بنائیں. کسی الائنس بنائے بغیر ہم اپنی حیثیت نہیں منوا سکتے. میرے سرائیکی دوست، لازمی ہے کہ وہ الائنس بنائیں تاکہ جو سیاسی جماعتیں، دیکھیں میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا آپ سے کہ جو پارٹیاں نیشنل پالیٹکس کرتی ہیں نا، اپنے آپ کو قومی جماعتیں کہتی ہیں، ملک گیر سطح کی جماعتیں، وہ کسی بھی قوم کے مسئلے میں اس حد تک جائیں گی جہاں ان کی انتخابی سیاست مجروح نہ ہو. وہاں کھڑی ہوئی سیاسی جماعت کو چند قدم آگے وہ قوم خود لے جا سکتی ہے جس کا مسئلہ ہے. اگر اس قوم میں خود اتحاد نہیں ہوگا، اس قوم کے قوم پرستوں میں، اہل دانش میں خود اتحاد نہیں ہوگا، وہ ایک دوسرے کو برداشت نہیں کریں گے، اس سیاسی جماعت کو اپنے مسئلے کے لیے چند قدم مزید سفر کیسے کرا سکیں گے؟ یہ وہ بات ہے جو ہمارے سرائیکی دوستوں کو سوچنی چاہیے، قوم پرست میرے دوستوں کو سوچنی چاہیے، اور یہ سوچ اپنا کر ہی ان کو ایک اتحاد بنانا چاہیے. ایک ایسی حیثیت اختیار کرنی چاہیے جس کو ہم عام زبان میں کہتے ہیں نا پریشر گروپ. ایک ایسے پریشر گروپ کی شکل خود کو دینی چاہیے کہ سیاسی جماعتیں مجبور ہوں ان سے بات کرنے کے لیے. دیکھیں نا، جنوبی پنجاب صوبہ محاذ چاہے اسٹیبلشمنٹ نے بنوایا تھا، لیکن چند دنوں میں وہ پریشر گروپ کی صورت اختیار کر گیا تھا. ٹھیک ہے، اس پریشر گروپ کا جو ہے نا، وہ پریشر کوکر کا وال جو ہے نا، وہ اسی اسٹیبلشمنٹ نے نکالا، اور نکال کے انہوں نے اس کو تحریک انصاف میں لے جا کے بٹھا دیا. سرائیکی قوم پر ظاہر ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں استعمال تو نہیں ہوں گے، پھر سیاسی جماعتیں ان سے مذاکرات کریں گی. عین ممکن ہے کسی سٹیج پر اسٹیبلشمنٹ کو بھی ان سے مذاکرات کرنے پڑ جائیں ہماری زندگی میں ہی، ہمارے بعد، لیکن سیاسی جماعتیں تو بہرحال مذاکرات کریں گی. ان کو پتہ ہوگا کہ یہ اصل فریق ہیں، ان سے بات کریں. سب سے بڑا مسئلہ سرائیکی قوم پرستوں کا جو امتحان ہے وہ یہ ہے کہ سرائیکی وسیب کی سیاست میں سرائیکی صوبے کا معاملہ نیشنل پالیٹکس کی وجہ سے دوسرے نمبر پر جانے والا ہے. اس کو انتخابی سیاست میں پہلے نمبر پر لانا ہے. پہلے نمبر پر صرف اتحاد، اتفاق اور جدوجہد کے ذریعے لائے جا سکتے. میں بہت احترام کے ساتھ آپ کی خدمت میں اور آپ کے توسط سے پنجاب کے دوستوں کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہم پنجاب کی تقسیم نہیں چاہ رہے. ہم اپنی قومی شناخت کی بحالی چاہ رہے ہیں. پنجابی دوستوں کو ہماری یہ بات سمجھنی چاہیے. رنجیت سنگھ کے ملتان پر قبضے سے قبل ہم تاریخ کے کسی حصے میں بھی پنجاب میں نہیں رہے جس کو آج پنجاب کہا جاتا ہے. میں اس بحث میں نہیں پڑھنا چاہتا کہ یہ پنجاب کب سے پنجاب ہے اور اس کو پنجاب کا نام کس نے دیا اور صوبہ پنجاب کا نام کس نے دیا. تاریخ کی حقیقت یہ ہے کہ کبھی ملتان مغل امپائر کا دور سے اگر آپ شروع کریں تو ملتان گورنری تھا. لاہور سب گورنری نہیں تھا، دیپال پور سب گورنری تھا. لاہور صوبے داری ہوتا تھا. آپ اس کو ڈپٹی کمشنر کہہ لیں، آپ اس کو تھوڑا سا گردن کو اونچا کرنے کے لیے کمشنری کہہ لیں، لیکن لاہور صوبے داری تھا. بعض تاریخ دان کہتے ہیں کہ صوبے داری بھی دیپال پور تھی، لاہور نائب صوبے داری تھی، یعنی پھر کمشنری دیپال پور میں تھی اور ڈپٹی کمشنر جو ہے نا وہ لاہور تھا. ہم پنجاب کو تقسیم کرنے کی طرف نہیں بڑھ رہے. ہماری پنجاب سے کوئی لڑائی نہیں ہے، کوئی جھگڑا نہیں ہے. رنجیت سنگھ کے قبضے کے بعد ہماری جو قومی شناخت، ہماری جو آزادی پامال ہوئی وہ 3 مرحلوں میں ہوئی. ایک مرحلے میں رنجیت سنگھ نے ملتان پر قبضہ کر لیا. ایک مرحلہ آیا جب لارڈ کرزن نے ڈیرہ اسماعیل خان اور ٹانک وغیرہ کو ہم سے علیحدہ کر کے NWFP کے نام سے بننے والے صوبے کا حصہ بنا لیا. ایک مرحلہ پھر آیا جب 1 یونٹ بنا. ہم سرائیکی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو 3 مرحلوں میں ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی، ہماری قومی شناخت کو 3 مرحلوں میں پامال کیا گیا. ہم اپنی اس قومی شناخت کی بحالی چاہتے ہیں.